बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिया टी वी एच डी ਦਾ ਮਕਬੂਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਸੇਬ ਰੰਗ ਹਿੰਦ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈ ਸ਼ਮਸ਼ਾਦ ਸਰਈ ਹਾਜ਼ਰ ਖਿਦਮਤ ਹੈ ਤੇ ਸਲਾਮ अर्ज़ करेंदे सामीन ते नाज़रीन। तो मैं दसेंदा जुल्ला कि साडे ई प्रोग्राम को तुहाडे तक पहुँचाने वाले साडे एक्सपर्ट इंजीनियर हैं ते साडे प्रोड्यूसर हैं साईं अब्दुल रहमान फरीदी साईं। ते ये प्रोग्राम तुसां फेसबुक ते लाइव देते पे हो। अगर ये प्रोग्राम को सुन के तुसां कोई अपने कमेंट देना चाहो तो वो भी तुसां उत्थे दे सकते हो। उसके बाद यूट्यूब ते भी तुहानू ये प्रोग्राम पूरा मिल सी। सारे अज दे जिवें जो साडा फॉर्मेट है कि असां थल धरती दे कहीं ना कहीं फिगर को अदबी इल्मी और जिन्हों का बहुत बड़ा वर्क होंगे उन्होंने को अस मदू करें। अज साड़ी खुशबख्ती है कि सारे जोड़े मेहमान हैं वो मोहताज तारफ शख्सियत कह नहीं, उन्होंने बहुत सारा ढेर सारा काम है तो उन्होंने गल मोड़ करेंदे पे हैं। तो वो सराइकी उर्दू दे विच दुहाएं उर्दू नज़म नसर इन्हें और तहकीक का बड़ा बड़ा ना है। मेरी मुराद है प्रोफेसर डॉक्टर गुलबास अवान साईं। तो वो सारी अज के मेहमान इन साईं, असां उन्हां को वेलकम आदो। जी बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, सामीन मोहतरम, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? मैं सब तो पहले तो शुक्रगुजार हाँ और शुक्रिया अदा करना जनाब प्रोड्यूसर साहब अब्दुल रहमान फरीदी साहब का और जनाब शमशाद सराई साहब का कि इन्होंने प्रोग्राम वसेब रंग में को दावत दी है। और मदद की गल है कि मेरी ये जिंदगी का पहला प्रोग्राम है कि जी वसेब रंग मैं मेहमान हाँ बगरना पिछले 20 साल तो मैं वसेब रंग का मेजबान होना। जी वसेब रंग तुहाडा प्रोग्राम है मकबूल FM रेडियो 89 का और को खुशी है और परे परे ते तुहाडा प्रोग्राम सुनिया और देखा वंदे। ये साडा प्रोग्राम है थल रंग। थल रंग वसेब रंग फिर मैंने बैठे आवे ना थल रंग जी ठीक है। थल रंग है सही। थल रंग दे विच साडे थल सिर्फ साडा मरकजी थल दा जड़ा है वो लइया है। ये तो थल शुरू थिंदे साडा बखर तो गिन के ते मुजफ्फरगढ़ ताईं तो जितने भी साडे इंदे शायर हैं अदीब हैं दानिशवर हैं मुहक्किक हैं वो साडे मेहमान बन सकते हैं। जी बिल्कुल सही नहीं कि मुजफ्फरगढ़ को गिन के मियाँ वाली तक दे इलाके तक वेंदे और ये तकरीबन लंबाई विच कोई 190 191 किलोमीटर बनदे और चौड़ाई च ये 60 किलोमीटर बनदे हैं जी। सादा जड़ा लइया है वो थल दा मरकजी शहर है और इंदे विच बहुत सारे साडे मुहांदरे साडे लिखारी साडे अदीब दानिशवर गुजरन। तो अज अजोके दौर दे विच साडे जड़े जिन्हां को आख सकूँ कि जिन्हां दा परे परे ते ना है और अपने तहकीक नाल अपने वर्क नाल वो काम करें वो सही तुसां प्रोफेसर डॉक्टर गुलबास अवान साहब बड़ी मेहरबानी सी फखर है। तो साडा फॉर्मेट है डॉक्टर साहब इवें कि असां उहे तो तुहाडा तारफ कौन नहीं जानदा लेकिन जड़ा नौजवान अज साडा खास तौर पर सोशल मीडिया के नाल जुड़ा बैठे या यूट्यूब ते बैठे या कहीं ना कहीं वो देदा बैठे तो उनको जानन कीते असां तुहाडा तारफ तुहाडी ज़बानी सुनना चाहते हैं कि तुहाडा जामपल कित्थों दा है और तुहाडा ख़ानदानी पस मंज़र क्या है, तुहाडे बाल बलोड़े कितने हैं और तुसां अपने पेशवराना अंदाज कितना तैनात रहे हो, क्या क्या खिदमात अंजाम दित्तियां और इल्मी अदबी तुहाडा स्टेटस कितना है और तुहाडे जेह्ड़े प्रोग्राम हैं तुहाडे या जितने भी तहकीकी काम हैं वो के तक पुजे। बहुत मेहरबानी सी। मैं दी पैदाइश से महल्ला फैदाबाद दी महल्ला फैदाबाद पुराने बलूच अज दे बिल्कुल बैक ते है लैया शहर से और ये 5 मई 1964 की दीवार है बरोज सुमार बाबा सिंह दी डेयरी ते मेरे को लिखा है मिला। लेकिन ये कि जी मेरी सरकारी डॉक्यूमेंट्स पे उतना 1 साल ते 1 महीना मेरी उम्र
کوئی ڈھیر لکھی ہوئی ہے. کوئی جی ہاں میرا خیال ہے کہ شاید میں بچپن کوئی پڑھاؤ کو ڈھیر ہو سا تو بابے آخو سی بھی یہ ہوں ان کو داخل کرو. صحیح. لیکن سر ہے کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالا کی ہنا بندی. جی لالا کی ہنا بندی ہے نا سی اندر کوئی رول بھی نہیں ہوتا. میرا خیال ہے کہ اگر میں اپنی اصلی ڈیٹ آف برتھ اندراج سے ہوا ہاں تو میں شاید بہت ساری چیزوں تو محروم بھی تھی گیا ہوں. اور میں سمجھ گنو بھی اگر میں ریٹائر تھی گیا اپنی 1 سال تو 1 مہینہ پہلے. ٹھیک ہے. میں اپریل 2023 بھی ریٹائر تھی ہاں اور 1 جون 2023 کو دوں وہ سارے تبدیلیاں آ گئے سارے فائنینشیل بینیفٹس دے وچ. اگر میں اپنے ریکارڈ کے مطابق تھی ہاں تو کم از کم کو 70-80 لاکھ کا نقصان تھی گیا. جی ہر کام جی اللہ صحیح نہ اللہ صحیح نہ. اچھا انہیں یہ بھی تھی کہ میرا کیریئر بھی جلدی شروع تھی گیا. صحیح. میں 18 سال کا پہلے تھی گیا تو میں وہ کیریئر بھی سٹارٹ تھی گیا. تو میری بنیادی تعلیم جڑی ہے وہ نمبر 3 اسکول دی ہے. اچھا. نمبر 3 اسکول ریلوے اسٹیشن کے بالکل سامنے. بالکل. تو اتھاں میرے والد صاحب جنہوں نادر شیر خان وہ چنگیات آفرائی انسپیکٹر بھی ہیں سپرنٹینڈنٹ بھی رہ گئے. اچھا اچھا. انہوں نے دفتر دن بالکل نال ہی وہ نمبر 3 اسکول ہے. تو میرے برا پہلے بھی اتھی پڑھتے ہیں میں بھی اتھی پڑھ گئی ہوں. اتنا سب کو دوسرے جڑے اساتذہ کرام بھی نہیں سی وہ بڑے نا آن پائے. اچھا. ایک شیر زمان سارے ٹیچر ان سے گلزار طالب علم سسر ان پہ نور محمد نظامی سے. اچھا اچھا. وہ میرے پرائمری اسکول کے ٹیچر ہیں پہ اور وہ مطلب جی میں سخت ٹیچر ہوتے نا وہ ہیں پہ. لیکن سچی کا حال ہے کہ ان ویلے بھی اصل کو مطلب کہ انہوں نے جڑا بھی ہے مار دا خوف ہی پیا یا جڑا بھی سلسلہ ہی پیا لیکن انہوں دی اہلیت کی وجہ کو انہوں دی محنت کی وجہ کو میں تے امین سہید اساں ان ویلے وظیفے کا امتحان پاس کیتا ہے. کلاس میں جی میں تو امین خان کلاس پہلے ہے. ٹھیک ہے. اتنا سارے کنجر کے ٹیچر ہیں پہ یونس بوزار صاحب کے والد ہیں پہ. اچھا. جی الہی بخش صاحب ہونے اور بل سلیم جونی صاحب دے چچا ہیں پہ. عبد المجید صاحب جونی صاحب وہ سارے ہیڈ ماسٹر بھی ہیں پہ. اچھا ان دوران ہی سلیم جونی صاحب ہونے بھی تشریف گھرنا ہے اپنے وہ انٹرنی طور پہ اور انہوں بھی سب کو مطلب ہے کہ پالش کیتا. وہ سکول کا جڑا سر عرصہ ہی پیا گو کہ پرائمری کلاس ہوں اتنا شعور نہیں ہوتا. لیکن میرے خیال ہے کہ سب تو مشکل جڑا مرلہ ہے وہ پرائمری دی تعلیم ہے. اور میرا اج بھی یہ یقین ہے پیا اگر ساری حکومت نہ گریڈ 20 دے مرات جڑے تک پرنسپل کو دینن سے نا اگر وہ سارے پرائمری سکول ٹیچر کو دیون تو وہ شاید سارے کو ڈھیر ڈیزرو کرنا اور آن میرٹ ڈیزرو کرنا. بالکل. کیونکہ وہ دسے نا کہ بھی اے الف ہے تو اے بے ہے تو اے پے ہے. یہ ایک کورے کاغذ ہوتے ہو انہوں کو سٹارٹ کرنا بعد اصل میں سارے کندر بس پال جس ٹائم آندے کالج یا سارے کو یونیورسٹی تو بڑے پڑھے ایم فل پی ایچ ڈی جی سارے کو اگر نوجوان بچے بچے آنا تو سب اتنا تو نہیں کام نا جہاں فاؤنڈیشن کا کام انہوں نے کیتے ہیں. بالکل. اچھا ہائی اسکول دے جس طرح آ گئے ہیں سن 76 دے نا 75 سے داخل تھے. ٹھیک ہے. تو ایم سی ایس اسکول لگیا بچ. اچھا. اتنا بھی سارے کن جڑے ہیں پہ استاد صاحب فیض محمد صاحب ہیں پہ جام کرے میں نہیں مرحوم ہیں پہ. اور 9th 10th اصل کا میں سمجھنا کہ سارا جڑا ٹرننگ پوائنٹ سر وہ 9th 10th کا ہے. اچھا. وہ تو سب کو استاد ربی مات سے ملے ہیں نامی دے وچ جنہاں کو دادا ربو آتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ بہت قابل کرنا. اچھا. میں اگلی عمارت انہوں کو یاد کی تھی پیاسے میرے دوست نے اقبال کراچی والے وہاں کہ یار یاد ہے کہ عمارت سردیاں اچھا سب کو نا وہ 0 پیریڈ پڑھنے ہیں سردیاں میں. کمال ہے یار انہوں لوگوں نے. تو انہوں نے آخر جی وہ آئے نا تو انہیں مطلب کمری بھی بیٹھے ہیں تھا کو نہیں کرنے بیٹھے ہیں نا سر. تو وہ آخر نہیں آ کہ یار وہ اج نا میں چاہ پی کے کہنی میں
ਤੇ ਬਰਾਤ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਗਈ ਹੈ, ਲੱਕੜੀਆਂ ਸਿੰਮੀਆਂ ਹਨ ਪਈਆਂ। ਸਹੀ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਉਸਤਾਨੀ ਆਖੇ ਵੀ ਚਾਹ ਪੀਤੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੁਲੰਦੀ ਰਹੇ ਕਿ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਬਦਲੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਬਾਹਰ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਨ ਸਰਦੀ ਦੇ, ਮੈਂ ਬਹਿਣਾ ਪਿਆ। ਔਰ ਉਹ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਡਿਵੋਟਡ ਲੋਕ ਹਨ ਉਹ। ਮਕਸਦ ਕਿ ਆਪ ਉਹ ਸਾਡੀ ਦੂਜੇ ਹਨ ਪہ مطلب خدا بخش صاحب ہوਣੀ اچھا خدا حافظ۔ ਤਾਂ مطلب خدا بخش صاحب ہوਣੀ ਅਸਲ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਉਹ ਤਾਂ ਕਾਦੀ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ, ਜੀ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨਾ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਪਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਔਰ ਉਸਤਾਦ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਤਰਾਫਨ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਵੀ ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਉਸਤਾਦਾ ਨਾ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਰੇੜੀ ਲਈ ਖੜੇ ਹੋਵਾਂ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੇਲੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਨ ਨਾ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਕਮਰਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕਰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰਫ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਬਾਲ ਹੈ ਔਰ ਵਾਲਦੈਨ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾ ਟਿਊਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਹਨ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹਦੇ। ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਰਬਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਮਰਹੂਮ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਸਮਝਦਾ। ਔਰ 5-4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਜਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ MCB ਗਿਆ ਤਾਂ ਉੱਥਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਸਰੂਫ ਹਮ ਤੇ ਅਕਸ਼ਰ ਚੈੱਕ ਲਿਖਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੂੰ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ और लड़के अच्छा ये चेक लिख लो तो फिर मुझे भी देख लेना। मैं को मतलब महसूस ही भी साथब दी आवाज़ है मनो सवाल जी हाँ। मैं खैर भज के उन्होंने कुल गया वो सोफे पे बैठे अंत है लिटरली अमलन मैं उन्होंने को झुक के मिलन तो खैर आम छी गाले सारे खैर स्टूडेंट्स को मिलन आई टच्ड हिज फीट। मैं उन्होंने पैरों को ना हाथ लाए धीरे मेरे उनको महसूस था भी इन हाथ मेरे पैरों को लगते पे तो उन्होंने फ़ौरन में कुछ आते हैं ना। सर ये वो लोग हैं ना कि जिन्होंने एक ज़माने को गुरबत तो मुश्किलात तो कट के किसी मकाम पे पहुँचाए। अच्छा वो उन्होंने को देख के आता मतलब की थे अच्छा सारे आदमी बहुत सारे जे वेले मैं उन्होंने को मतलब कि छुप के मिलता भी हामी तो उन्होंने कहा कि यार चल उठी ना पर मैं कहना तो हूँ पिछा भी देखना मैं जो डिठे वो बैंक दे तकरीबन तमाम लोग मेरे पास उठी खड़े दे वर माई स्टूडेंट्स। वाह और मेरे को ना पता ही कि मेरे स्टूडेंट्स क्या जबरदस्त सीन एक मंजर बड़े उन्होंने कहा कि हम ये भी देखना मैं को आखने कि हम तुम तो देखना मैं तो इतना अक्सर आना मेरे वास्ते तकरीर ही नहीं उठे ते अगर तू झुकदा पे तेरे वास्ते झुकदे पे तो मेरी जी गुफ्तगू है ਇਹਦੇ ਸਬਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਇਹੋ ਹੈ ਪਿਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਸਾਂ ਅਦਬ ਕਰੇ ਸੋ ਜੀ ਬਾਦਬ ਬਾਦਬ ਜੀ ਇਹ ਸਰ ਇਹ ਕਿ ਅਦਬ ਮਿਲਸੀ ਜੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਕਾਸ਼ਤ ਹੈ ਨਾ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਸੋ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਾਸ਼ਤ करे सो खुलूस काश्त करे सो तो खुलूस शह सो। अच्छा अगर बनावट काश्त करे सो मुनाफकत काश्त करे सो तो मिल सी। ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਸਕੂਲ ਖੇਡਦੇ ਹਨ ਫਿਰ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਮਰਸ ਕਾਲਜ ਸਾਡੇ ਖਾਨਮਨ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਬਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਰਦੂ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਦੀਵਾ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਅਸਾਂ ਵੀ ਉਹਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਪਏ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਜੀ ਅਸਾਂ ਇਕੱਠੇ ਕਲਾਸ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਲਕਿ ਉਹ ਲਈ ਆਏ ਵਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਛੁੱਕੀ ਮਿਲਦੇ ਪਹਿਨ ਵਾਲ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛੇ ਵੀ ਇਹ ਮੈਂ ਕਿ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਬਣੀ ਨਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਿਲੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਪੂਰੀ ਕਲਾਸ ਕੋ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉਰਦੂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਣਾ ਪੀਰੀਅਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਉਹ ਹਰ ਬੱਚੇ ਕੋ ਆਦਨ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਏ ਸੀ ਜੀ ਜੇ ਕੋ ਨਾ ਹੀ ਜ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਉਹ ਦੂਜੇ ਨਹੀਂ ਵਾਰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਆਂਦਾ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਣ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਜੀ जी बस मैं बल मुख्तसर करूँ तो मैं बल MPhil और PhD की थे LLB की थे और अच्छा ये तुसा क्या वक्त यूनिवर्सिटी या आपने तौर पे नहीं सर मैं BA MA तो आपने तौर पे की थे। अच्छा MPhil और PhD ओपन यूनिवर्सिटी की थे है ना क्योंकि मैं समझो कि MA की थे ना सी मैं MA की थे 87
87 کی تھی 88 میری جاب تھی گئی نا بطور لیکچر دینا اچھا دسمبر 88 تھی انٹرویو تھی گیا پہلے تھوڑی جاب ان کے شروع وچ نا میں جڑے عرض کیتا نا سی اگر میں ارلی آیا نا سی ہاں وہ ارلی آیا کہ 82 دے وچ ڈسٹرکٹ لیا بنے نے سی ہاں جی جی ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਸੋਚ ਰਨ ਇਨਾਇਤ ਮਤਲਬ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ ਯਾਰ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਲਰਕ ਪੜ੍ਹਵਾਂ ਨਾ ਤੇ ਟਾਈਪਿੰਗ ਦੇ ਟੈਸਟ ਇਕੱਠੇ ਦਿਉਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਈਆਂ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਦਰਖਾਸਤ ਦੇ ਸੀ ਉਹ ਅਸਾਂ ਨਾ ਦੁਆਏ ਦਰਖਾਸਤ ਮਤੇ ਤਿਆਰ થઈ ਗਈ ਉਸੇ ਡੋਮਿਸ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਣਾਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਮੁਖਤਸਰ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਆਖਰੀ ਰਿਵਾਜ ਮਰ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਡੇਟ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੀ मेरा डोमिसल बना और असां ना उतां एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज दफ्तर होंदा है मुजफ्फरगढ़ असां उतां दरखास्त जमा करावण गए उसे में छोटे टेबल ही पिया तो मैं लड़का हम तो मैं पहले उन की दरखास्त उन्हें मेरे वो दो दरखास्त जमा कीतियां एक स्टेनो वास्ते एक जूनियर क्लर्क वास्ते और जूनियर ने दर्ज किया ना सही मेरे में थप मारी थी वहाँ 4 बज गए नो मोर एप्लीकेशन थी अच्छा मैं यार ये तो इहदे वास्ते आया थे मैं पढ़दा पिया मैं को तो जॉब की जरूरत कोई नहीं है ना भी इन्हीं तो दर्द कहूँ आके बस हूँ दर्द थी क्यों कटिंग कर मैं ढकी सा असां दे बड़े मिन्नतां कीता खैर उसने ना वो एप्लीकेशन एंटरटेन ना की अने चूंकि मेरे को जॉब की जरूरत ना है हाँ जेडे मार वो जूनियर क्लास के टाइपिंग टेस्ट वगैरह हम सारे कॉमर्स कॉलेज की सारी क्लास खाली 2-4 बंदे गए वधिया से बुखारी साहब ने मेरे को आखा कि यार तूने गया मैं सर मैं तो दूर कहना है वो तो मैंने सोच रही तो उनके वास्ते मैं गया हम तो नहीं तो आख यार तू नलायकी की है तू हम स्टैनो वास्ते बने अच्छा मैं खैर बदो स्टैनो वास्ते गया और मेरे को याद है कि मैं जिसम ट्रेन से वेंदा पे हमें ये सारे वाक़त में मतलब जिसमें पिया के सारे लोग देखा ना भी असां केड़े बैकग्राउंड तो गए हैं हाँ कि मैं ट्रेन से बड़ा रश ही पिया लोग इस्लामाबाद पिंड तो इंटरव्यू देने वास्ते वेंदे पे हैं ते मैं भी वो ट्रेन दा जड़ी बर्थ नसी हुंदी वो पट्टा पकड़ के खड़ा थी कोई आके जी मैं असिस्टेंट वास्ते हाँ कोई आके किस वास्ते तो कोई आके जी मैं स्टैनो हाँ यार मेरी तो 20 साल तो नौकरी है लइए आ वैसा तो मेरी स्पीड इतनी है तो मेरी स्पीड इतनी है सही तो मेरे को पूछने हाँ छोकरा तू कितना मैंने पे किस वास्ते मैं कहीं मैं स्टैनो वास्ते से वो सारे ने क्या मारा भी यानी मुझे नहीं फुटियाँ तो मैंने पे स्टैनो वास्ते ठीक है खैर जनाब वो तो टेस्ट थी गया टेस्ट तो बाद जो टाइम मेरे को इंटरव्यू वास्ते कॉल की तो वो एक कोर्ट रूम ही पिया अदालत कमरा ही पिया और उनके कटहरे भी सामने बैठे थे फैसल तहसीन मेमन साहब डिप्टी कमिश्नर तो मैं ना सर पब्बा दे बाहर खड़ा थी कि ना तो मेरा कद नहीं बहना पिया होता मैं को जी ये आपका टेस्ट है मैं जी मेरा है जी वहाँ के नहीं ये आपका नहीं हो सकता अच्छा ये किसी ने नकल कराया आपको किसी ने पेपर आउट किया मैं मेरे को क्या पता मैं तो कॉलेज स्टूडेंट था नहीं सुप्रिटेंडेंट को इनका टेस्ट दोबारा दें दोबारा इनके स्पीड का टेस्ट है खैर वो मेरे को उन्हें दोबारा स्पीड टेस्ट लिखवाया पहले तो था उसको वो ट्रांसलेट की थी बेटिया से पर मैं को नहीं मुझे आकर सुनाए मैं दूसरी बारी ना सुनवाया और जड़ी मेरी गलती पहले है वो मेरी वो गलती भी दूर थी गई मेरे को पहली बार नंबर मिले 49 दूसरी बारी मेरे 50/50 वाह तो मैं वहाँ सिलेक्टेड वाह ठीक है जी आपके आर्डर हो गया इस तरीके नाल सर मैं वो 82 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਸਹੀ अच्छा तो बताओ स्टेनो डीसी ऑफिस में भर्ती थी गया बिल्कुल वाल मैं बीए की थी मैं एमए की थी उतों ही बोला मैं ना डिपार्टमेंटल थ्रू यानी कि तुसा उनको ये नहीं समझा कि बस मैं को जॉब मिल गया तो मैं जड़ा ना थाई अपने आप को वो करा तुसा अग्गा पे अपने आप को बढ़ाए अपना तालीम बढ़ाइए अपने आप को अग्गा गिन गए सर मेरे एक दोस्त हैं रबीमात खान मरहूम अल्लाह तबारक व तआला जी ज़्यादा जिक्र करें जो ये वो असन वो रीडर एची से मैं एम स्टैन अस इकट्ठे मूव करेंगे यहाँ से वो एक ही बार ना अस आधे पैसे लेके बंदा सबको मिला रेलवे फाटक को 3 करोड़ तो उन्हें ना रबीमात खान को हाथ मिलाया और उनके नाल गाल करके मैं चला गया उन्हें मैंने हाथ की ना मिलाया ना असो जो ही वो गया तो मैं पूरा रबीमात खान आया कहूँगा कि यार एक लिखी है डीसी ऑफ हद जाब दी इशू कुछ है
अगर उनको मेरे नाल कम है तो उन्हें मेरे को हथ मिलाए, हाँ अगर उनको तेरे नाल कम होवे हा तो उन्हें हथ मिला। इतना सिर्फ काम का तल्लुक है, इंसान नाल कोई तल्लुक होवे। जे ती तुस सीट ते बैठे रहो थोड़ी वर्थ है, अहमियत है। जे टाइम सीट ते ना हो फिर तो कोई वर्थ थोड़ी अहमियत सही उन्हें मेरे को आखा तो यार अगर इथों निकल समझ तो निकल मने, ठीक है। इथों जितनी जल्दी निकल मने तेरे वास्ते बेहतर है। इन को पहले के ते को भी कुछ आदत पुख्ता थी वजन तो पढ़ना बदे तो तू इथों निकल। खैर वाला मैं चूँकि पढ़ाई तर्क भी ना की थी, मैं BA किया, मैंने MA किया और अल्हम्दुलिल्लाह मैं MA के बाद ही मेरी पहले इंटरव्यू थी, मेरी सिलेक्शन थी। माशाल्लाह। वो बेहतर है सर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मेहरबानी की। अच्छा थोड़े बाल मतलब क्या करें कितने हैं क्या? जी तरह बेटे इन सीधा नदी हजाती करे थी। माशाल्लाह। मोहम्मद हसन अब्बास जी बड़ा बेटा है सर, उन्हें FC यूनिवर्सिटी को देना BS इंग्लिश की थे वाह और उन्हें FC यूनिवर्सिटी को MPhil इंग्लिश की थे जबरदस्त। और उन्हें BS में टीचर लिखे हैं और MPhil में भी उन्हें टीचर लिखे हैं और उन्हें जेंडर स्टडी उत्तर लिखे भी सारे यहाँ सिनफी इम्तियाज़ क्या है सर जी जी कि असल लोगों के BA चढ़ना मर्द नाल क्या है, औरत नाल क्या है, वाह ट्रांसजेंडर नाल क्या है, वो उन्हें मेन फोकस उन्हें कुछ इंडियन नावल और पाकिस्तानी नावल के दरमियान जो ना तकाबली जायदा की थे। और रिसेंटली वो भी वापस है कि CSS के पेपर थे जी जी बताइए। जो यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर पढ़े ना भी आई मैं कि यार बस तू हम छुट्टी कर कि घर आ के जरा 2-4 महीने सर नाल भी ला सही वो तो हुण वो आजकल घरे पिया लेकिन हुंदा रोज बिता दे थी सही कि मैं कि यार अल्लाह सी तो कुछ साफ बीते न पता कुछ ना घर भावण दा सही 2016 में गया थी पढ़ने वास्ते तो हम 5वीं थी मैं हाँ 9 साल तुझे बेटा मोहम्मद नादर अब्बास है सर अच्छा उन्हें वो हुणे कोई 12 बजे उनका पेपर मुके MBBS था अच्छा उसके बाद आधे के मेरे को 3 छुट्टियां इनके दरमियान सर जिन मेरे पेपर थी कि तो मैं घर चक्कर ला वना तो मैं तो पुत्र आ वही वो शायद होने रवाना हो सी पिया कि साਡਾ ਜਿਹੜਾ छोटा बेटा है मोहम्मद वकार अब्बास वो रावी ने सी GC दौर पढ़ता पी है अच्छा और वो भी माहिर नफ्सियात बनना पी है वाह असां को बड़ी कोशिश की थी भी वो कोई डाई फील्ड आवे या लेकिन मैट्रिक जी 1996 में भरन 1100 च अच्छा लेकिन वो आके जी कुछ करो मैं मतलब है कि माहिर नफ्सियात ही बनना अब बस जिमें ਉਹਦਾ उन्होंने ਦਾਖਲਾ ਰਹੀ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਦਾਖਲਾ ਕਾਇਦ ਆਜ਼ਮ यूनिवर्सिटी थी ਉਹਦਾ नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी थी वो सारा कुछ छोड़ के बड़ी बात नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी छोड़ के भी आ दरअसल ये बड़ी तरबियत का असर है और माशाल्लाह आप भी डिवोटेड रहते हो पालन नाल और होना चाहिए ते बाकी तुसा ई पासे इल्म और अदब वाले पासे किवें ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਅਮਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕਦਾਂ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ सर इन्हें है कि मेरे ख्याल 2005 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕਿਥੇ ਕੋਈ ਸਾਡਾ FM ਦਾ ਸਟਾਰਟ ਸੀ अच्छा ये जी ਇਸ ਦਿਨ ਜੂਨੀ ਸ਼ੇਪ ਬਣੀ लेकिन तंकिन के ना प्रोग्राम से बिल्कुल वो सारे को ही जी, मतलब कि असा ना उसा जिस टाइम प्रोग्राम करना बिठो से ना ज़ाहिर है मुख्तलिफ किताबें पढ़ते आसे शायरी की किताबें भी पढ़ते आसे मेरा उन्हें भी प्रोग्राम सकाफत से होना आई मैं महसूस करना नहीं कि जा रहे किताबें जो हैं यहाँ अपनी जगह पे लेकिन कुछ चीज़ें इन्हों को उतना भी खड़ी थी ठीक है जिन्हें इतना होना चाहिए हैं अच्छा इवें शायरी जी असा लोगों की पढ़ते बैठे होंगे हैं और लोगों को पता राई मिल लिखी होनी है लेकिन यार इनके को बेहतर शायरी भी थी सकती है ठीक है या इनके को बेहतर नहीं तो थोड़ी इनके को मुख्तलिफ थी सकती है ता तसरुबा है ना सी अंदाज या जरा है ना वरना दुनिया में कोई नई बात सी बात नहीं बात मैं सर वाल जिन्हें वाली प्रोग्राम करने वास्ते बैठन असा कुछ लाइव कॉल दिखते आसे जी ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੁਝ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਭ ਆਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਇਵੇਂ ਹੈ ठीक है ਜਿਹੜੇ ਆਦੇ ਬੈਠੇ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਕਿਤਾਬੀ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ जी जी ਉਹ ਕੁਝ ਗੱਲ ਇਵੇਂ ਹੈ ਦਿਨ ਨਵਲ ਸਰ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ कि मैं वो किताब लिखनी चाहिए मेरी पहली किताब है सराइकी सकाफत दे रंग ठीक है वो जब मैं प्रोग्राम झोंक
वॾे ख़ान ते अजूब ख़ान करे ना अच्छा उन करे सारा प्योर कल्चरल प्रोग्राम है बल मैं उन सकाफत कुछ मौजूद बनाया ना फिर अपनी किताब का और वो अल्लाह पाक ने मेहरबानी फरमाई कबूलियत मिली वसीयत को दो और मैं बात कर रहा पता चला भी कि यूनिवर्सिटी ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਰ ਉਹ ਬਤੌਰ ਰੈਫਰੈਂਸ ਬੁੱਕ ਵੀ इस्तेमाल करने लग गई देखिए यूनिवर्सिटी मुल्तान में तलबा को पढ़ते हैं और उनको कंसल्ट करते हैं उनके साथ जो था कि सकाफत पेपर है जी जी ਉਹ ਮੇਰੇ को मतलब हौसला मिला लोगों ने फोन आते हैं जनाब की ये चीज़ नहीं वो मैं आप पढ़िए वो बेसिकली तुसा सकाफत को कल्चर को वो ਜਿਹੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲੈਵਲ को ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨਾ ਵਤ में ਇਸਲਾਹੀ ਤਾਰੀਫ ਉਹਦੀ ਲੁਗਤ ਜਿਹੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖੇ ਨਾ ਬਾਕੀ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਮੁਫੀਦ ਕਿਤਾਬ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਵੀਆਂ ਵੀ ਉਠਾਂ ਕੁਝ ਤਲਾਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ फरीद साहब मेरे जहन से लफ्ज़ रही पिया भी ये नींदर क्या लफ्ज़ है अच्छा मेरे को नींदर कोई ऐसा लफ्ज़ रही पिया कि जब उस किथे भी छाप इस्तेमाल ना कर दिया ठीक है नींदर लफ्ज़ जो है पिया तो सिर्फ कोई टिपिकल एक खास आइटम में पिया भी शादी तो बाद जरा पैसे उन्होंने दिते हुए लोग नींदर मैं तो क्या कोई मानवीयत साडे वसेब नाल है कोई ना बेमानी शायद लफ्ज़ है ना सही हां वल मैं खोजा तलाश कर लोगों को पूछा मेरे को एक पहाड़ी इलाके के बुजुर्ग ने आखा उन्हें आखा यार गाह ने कि ये लफ्ज़ ना बिगड़ा हुआ लफ्ज़ है अच्छा ये नींद नहीं ये है नींद अच्छा नींद डेमन वाह जी में डेपा है जी जी डेपा सही ये डेपा ये नींद ये वो चीज़ है बुनियादी तौर पे ना वन मेरे को तो स्ट्राइक थी गाल भी क्योंकि डेपे नाल गेंदर दा सौती जरा है तलक बढ़ते से ना तो उन तरीके नाल जेह्ड़े टाइम मैं बहुत सारी चीज़ां ना उत्थां शामिल कीतियां उन किताब विच तो फिर वो किताब ज़्यादा बेहतर वन मई में शहरिया ने पासे किताब अच्छा वो हर महीने कहीं कोई बदमदा होता है मुशायरा नशीस सलीम साहब भिन्न में हाँ तो उत्था में चीज़ों को देना हमें चल मैं को शर्म था नहीं थी कि सारे लोग सुनने बैठन मैं ना सुने ना हाँ मैं तो कुछ शेर को नहीं वाल सर मैं मतलब कि जब शायरी को सुनने लगा ना सर वो किसी मेरे अंदर पर जरा बैठे हुए शायर में थी वो भी जाग गया लेकिन एक शुरू चीज़ों को दे दे काफ़ी रदीफ तो सामने जिले तो अट्रैक्ट करने पे होना उसने इस्तेमाल करने दे ना अच्छा कोई आके जनाब ये तो मेरी रदीफ है कोई आके जी मेरा काफ़ी है मेरे को समझ ना आवे कि यार एक रजिस्ट्री कराई बैठन इतना काफ़ी है इन्ना दे रदीफ है बिना मेरी ज़मीन है हालांकि अताज़ा दी ज़मीन है जी लोग कहते हैं उनका हाँ सर गुजारिश है कि हाँ जी मतलब है कि तुसा अपना थीम नवा गिन के आंदे ने थीम नवा गिन आंदे तुसा अपनी गल नहीं काफी रदीफ तो होंदे थीम तो तोरा अपना होंदे अपना अगर थीम ही हुए तो बाल दा बंदा आके ने भी ओदी कोई कॉपी की थी लेकिन तो अगर थीम अपना है पिया और तो अपना अंदाज है पिया ते काफी रदीफ तो करते रहने थी बिल्कुल वो तो बड़े बड़े शायरों को भी आका गया बल्कि सारे एक बड़े शायर था अकबर इलाहाबादी को आका हुआ कि सर अगर मैं थोड़ी के काफ़ी रदीफ लिखी तो दरअसल थोड़ा एतराफ़ है पिया कि मैं तो कुछ मुतासिर ये ऐसी बात नहीं सो असा लोग लिखते पे होते हैं अच्छा चोरी की छह बंदा लुके दे चोरी छह बंदा करा मैं कहते इनके पढ़ते हैं बिल्कुल लुके ना पिया होते तो तुसा शुरू च उर्दू शायरी की या सराइकी सर मेरे ख्याल में शुरू में कुछ उर्दू लिखी है अच्छा बस चूँकि मैं महसूस किया कि यार सराइकी विच बहुत सारा काम करना बाकी ये वैसे मेरी सराइकी सकाफत रंग तो बाद किताब सोचना ये जो सराइकी इंशाई है मल सोचना ख्वाब सराइकी शायरी है ये वल सराइकी शायरी इंसान दोस्ती वो मेरी सराइकी किताब है ये मतलब ये वो चीज़ां जिन्हें मैं सराइकी वास्ते कितन सी जिवें बई मेरी किताब जी है ये जदीद सराइकी शायरी तनकीद तहकीक जिसको बहुत ज़्यादा इजराई मिली है और सारे
لیکچر ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਤੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹਨ ਸੀ ਸਹੀ ਟੈਸਟ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਐਮਫਿਲ ਦੇ ਲੋਕ ਪੀਐਚਡੀ ਦੇ ਵਾਹ। ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਨ ਸਰ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਵੀ تنقید مباحث ہم پہ جی کہ جدیدیت کیا ہے، ماں باپ جدیدیت کیا ماں ہے، باپ ماڈرنزم کیا ہے، پوسٹ ماڈرنزم آدھے کیا ہے، صحیح کلونلزم ماں بعد نو آبادیات کیا ہے، نو آبادیات کیا ہے، ماں بعد نو آبادیات کیا ہے، نفسیاتی کیا ہے، وجودیت کیا ہے، انسان دوستی کیا ہے، جی یہ سارے مباحث میں سر میں بنا اپلائی کی تن سرے کی شریعت بڑی گل حالانکہ سریکی تے یہ پہلے اتنا ان پاسے گھٹ کم ہے اور ہاں اس طرح کا کام تنقیدی طرح کام کو نہیں، جی جی اس طرح تنقیدی کام کو نہیں، اور سوسائٹی کیتے تو بڑی گل ہے کہ سریکی نئے مباحث میں سر اس طرح کی نہیں ہیں، ایون میں متعارف کرائیں بھی چیزیں ہی نہیں کیا، ساختیات کیا ہے، پس ساختیات کیا ہے، رد تشکیلی مطالعہ کیا ہوں گے، جی یعنی کہ جامعات لیول کا ایک جی سر جس طرح اللہ تعالیٰ شکر ہے وہ جامعات کی پڑھائی بنی ہے اور جیسا کو فخر ہے سائیں کہ سارے تھلدے شخصیت کا ڈاکٹر گل عباس کا اتنے مان ہے سب کہ انہوں کا کم جڑا ہے نا جامعات پڑھائے ویدے یہ ساری تھل پورے واسطے فخر ہے. سر دیکھو نا اگر کوئی ایک اسٹوڈنٹ وہ جامعہ کا ہے پیا یا پرائیویٹ اسٹوڈنٹ ہے، اگر تو وہ کال کر دینا میں تھوڑی کتاب پڑھتا بیٹھا اور میں ایم فل کرنا پیا اور میں پی ایچ ڈی کرنا پیا تو کوئی تشفی مل رہی ہے نا میں کچھ کی دے میرا میں کو نقشی نہیں زمین تے بھیجا آئی تو میں اپنے ایک نقش اتنا ثبت کیتے کہ میں اپنے ایک نقش چھوڑی وینا کہ جنہیں لوگوں کو جو اٹریکٹ کیتے اپنے پاس اور دوہری چیزاں سر کہ ایسا لکھت کے پاس اخبارات میں بہت سارے مضامین نکل بالکل بڑے ایسا پڑھتے رہے اخبارات سے خوشی کی گال ہے کہ لوگوں نے ساری لکھت کو بھی قبول کیتے اور اگر ریڈیو سے بیٹھ کے پروگرام کیتے ساری انہوں نے گفتگو کو بھی قبول کیتے. جی جی اچھا یہ ظاہر ہے کہ بھی اندر بندہ لکھے گا تو ہے ماشاء اللہ آپ ان پاس آئے ہو تو ضرورت پیش آتی ہے جڑے بندہ لکھ پاتے کہ کہیں وڈے کوئی لکھوں چاہ لوگ پلک کوئی شاعر استاد یا کوئی سر میں خانمد بھٹی صاحب کو باقاعدہ اصلاح کے لیے اچھا اصلاح خانمد بھٹی صاحب نے میرے کو بہت زیادہ گائڈ کیتے میں نے شہری دے کالج کے بھی استاد محترم ہیں شہری دے بھی استاد محترم. اچھا اچھا ماشاء اللہ. اس کے بعد تھوڑا جڑا ایک خاص سبجیکٹ ہے کہ انسان دوستی کے حوالے تو انسان دوستی دے تھوڑے وضاحت کرے سو کہ تساں انسان دوستی کو کیڑے حوالے نال سمجھے کہ بنائے ہو سر بنیادی طور پر تو ہیومنزم نہ صرف موومنٹ ہی بیسٹ جی جے کو تساں اردو کی آدھنوں کی جی میں احمد جن قاسمی نے آتے کہ انسان عظیم ہے خدایا کہ دراصل انسان دینا عظیم ہونے کا اعتراف ہے کہ کچھ جڑی ادیان ہیں اپنا اپنا نظریہ ہے پیا لیکن اسلام نے یہ آخے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نہ انسان کو احسن تقویم بنائے کہ میں ان کو بہت خوبصورت بنایا کھیل کے میں بالکل اور میری روح انسان دے اندر موجود ہے پیا نا لہٰذا میرا جو تحقیق وہ یہ پیا کہ کوئی ایسا قانون باہم جتنے بڑے لوگ بھی بناویں زمینی لوگ بناویں اگر وہ قانون وہ ضابطہ وہ چیزاں انسان واسطے تکلیف دین میں تو وہ کوئی اچھی چیز اچھی اور وہ بھائی پروٹیگرس نے آکھا ہے قبل مسیح کہ مین از دا میئر آف ایوری تھنگ کہ کہیں چیز کو جانچن کا پیمانہ انسان ہے انسان اگر وہ شے انسان واسطے نقصان دہ ہے تکلیف دہ ہے تو وہ قانون ضابطہ درست ہے لہذا جو کچھ بھی کرو انسان دی فلاح واسطے انہیں سے دو نظریات ہیں انسان دوستی عظمت بشر دا اور فلاح بشر انسان کو عظیم تصور کرو وہ کو ریگارڈ دو وہ جتا ہے پیا سارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی درس انسانیت دی سر یہ ہے نا مطلب اور وہ آپ ہی محسن انسانیت کوئی شک
ہاں باقی سب تو جی جی مطلب سارے چیزیں بیس ہوا ہے نا سی ہاں یہ اسلام نے یہ چیزاں یہ لائن دی تھی بالکل گورے کو کالے پر کالے کو گورے پر بالکل آخری انہوں کا جی خطبہ ہے جی جی عربی کو اجمی پر تو وہ مطلب بیسک پیرامیٹر یو این پہ بہتر وہ ہے کہ جڑا نا متقی ہے جی جی سارے ہوں مقصد وسیع بھی سدے بھی ہیں اساں ٹھیک ہے وہ اپنا پہلی کرنے ہیں انہوں کی سنت بھی ادا کرنے ہیں لیکن اتنا وقت بھی اساں ان سٹیٹس کھڑ رہے ہیں کہیں اساں کہیں کو آدھے یہ ساری زندگی چ کمی ہے یا اس قسم ان کے متعلق تھوڑا کیا خیال ہے کہ جڑا نا اساں سارے کو مساوات یا میرے دے سر دیکھو نا یہ جتنے انسان ہیں اپنا اپنا ذہن کن کے آندن اور اپنا اپنا مزاج صحیح میرا خیال ہے کہ کوئی بھی جڑا مذہب ہے کیا اور کوئی بھی جڑا بڑا انسان ہے کیا وہ کدی کہیں تو آپ نے کام کر نہ سمجھنا چاہیے اور انسان کم تر ہے بھی نہ یہ بھی نا یہ انسان سارے پیشے ان سر یہ یہ پیش سارے پیشے ان پہ اور ان سمجھ کوئی آدھا نسل نہ بننا نہ سر قوم کو جاننے بھی دی قوم ہے وہ بیچارہ غربت کا شکار تھی کہ نہ سی وہ اگر بال کٹن لگے نا تو پتہ یار فلانی قوم دا ہے پیا اور یہ بال کٹے نہ بیٹھے تو اس کو کدی نہیں نہ وہ تو اس کو جانتے بھی نا سی اس اگر یا تو نہ سرے سو یا اصل کاسٹ کرے سو کال کرے سو لیکن ہر بندہ اس کو نہیں جانتا بھی یہ قوم ہے پیا وہ والا 15-20 سال بعد نہ سر وہ اپنے پیشے دے نال نہ اٹیچ تھی ویندے وہ اتنا اندر نہ پکدے اپنے پیشے دے نال نہ سر کہ ان کی جڑی اصل قوم ہے وہ پیچھے ہٹ پیندی ہے مبارک علی نے یہ آکے کہ یہ جڑا پیشے دے نال جڑے ہوئے ذات ہیں نا سر یہ پیشیاں دی وجہ کو ہی یہ معروف تھی گیا اور انگریز نے کو میرے خیال سے زیادہ سر اس کو ممکن انہوں نے سٹریم لائن کا چھوڑا ہوئے لیکن سارے ہندو معاشرے بھی تو پہلے ہی ہندو معاشرے جی تو خاندانی پہلے تقسیم سے ہی کھڑے ہاں 4 خاندان الگ الگ بٹے کھڑے ہیں بالکل تو وہ مبارک علی سے یاد ہے کہ جڑے ویلے اگر وہ امیر تھی وجہ سی وہ امیر تھی کہ جڑی ذات چاہے بڑھ بنے اب اپنی ذات بڑھ جڑی انہی ذات ہے پئی لہذا کوئی سر کوئی کمی کو نہیں کوئی نہیں نہ کوئی طلب کوئی نہیں نہ کہیں دین نہ بلکہ میں سمجھتا کہ حضور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے کپڑے سیتن خود اپنے ہاں جتی گڈی ہے اور حضرت علی جڑے شیر خدا ہیں اور میں کئی دفعہ وہ اتنے ہون دے باوجود سارا کچھ وہ بولیاں دے وہ یہودی دے باغ بچ کے مزدوری کریں تو وہ سارے واسطے ایک سبق دے گا سر گزارش ہے کہ کوئی بندہ جی سر کوئی بھی اچھا انسان نا وہ کتنی بے گا اپنے آپ تو کم تر نہ انسان کم تر ہے بھی نہ جی آج کل کا مقصد ہے کہ ایکو ساکو اویئرنیس دینی چاہیے سر ضرور دینی چاہیے اور میں تو پہلے بھی آپ کہتے نا سر کہ جو جن جیب چ ہوسی نا سر وہ کچھ بڑی سی تو سب بہت سونی گل کی اگر ان دی جیب عزت آندر تکریم آج دی انکساری ہے بالکل تو وہ بڑے سی اگر ان دے اندر تکبر نفرت غرور ہے پیا ویسے بھی حاضرین محترم سامعین محترم دو رستے ہیں دن کی دے ایک محبت دا خلوص دا عاجزی دا انکساری دا علم دا تعلیم دا اور وہ چاہے پیا نفرت دا غصے دا تکبر دا اے انسان دے اپنے اختیار ہے جڑے رستے تے اتر کو جڑے رستے تے اتر کو اچھا تساں یہ سو کہ سریکی دے حوالے نال جڑا سارے وسے وچ اج کل کام تھیندا پے تساں کیا سمجھدے ہو کہ یہ جڑا ہے نثر دے وچ ساکو اگر اجا کام کرن دی ضرورت ہے سریکی دے وچ یا شاعری جڑی ہے وہ تو بہت تھیندی پئی ہر جگہ تے تھوڑا کیا خیال ہے سر نثر تے بہت سارا کام تھینا باقی ہے اچھا مثال کے طور پہ سارے لیے جنا ڈسٹرکٹ ہے پیا جی تو 100 شاعر مل میں سمجھیں اور ایک بیکل بات کی شاعری بات ٹھیک ہے ایک ناول نگار پڑھی ٹھیک ہے نا سر اچھا ایک بھی افسانہ نگار افسانہ نگار ممکن لکھے ہو سن میں بھی افسانے لکھن لیکن کوئی کتابی صورت کو نہیں تو سارے کول جڑی نثر دی نا بہت ساری
कमी मौजूद है। और उनकी वजह भी है ना कि नसर ठहराव वाला काम है। तेरा वाला काम है और ये तो शेयर तो असां मोटरसाइकिल ते वेंदे पिया आहियूं, ठीक है, शेयर हाँ। थींदा पिया आहिनि। नसर वो कम नहीं सर, इन वास्ते नसर च बहुत सारा काम करना है। तहकीक भी में वो तो बहुत सर, ज़्यादा नसर है सर, और नसर है जी नसर है। और अच्छा ते हुणे कि भी सारे सामीन जड़े ना और नाजरीन दे बैठन तो को और तुसा ये दसो कि रेडियो एफएम ते तुहाडा एक मकबूल प्रोग्राम चलदा पे वसेब रंग ते ਇਹ ਕਦਾਂ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਤੇ सर 20 साल तो ठीक है 20 साल कमाल है और कंटिन्यूअसली जी का अच्छा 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 ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਾਰਮੈਟ ਉਹਦੇ ਪਰ सर उन्हें चाहिए कि गुफ्तगू जी है 3 ਤੋਂ 5 ਮਿੰਟ तक मैं जी खास मौजू की गुफ्तगू होती है ये मैं हुणे अर्ज की थे भी सियाने आदमी की जिंदगी से जो रस्ते हैं हाँ एक रास्ता मोहब्बत आना है, आशिकी आना है, इंकसारी आना है, और एक रास्ता जो है नफरत आना है, तकब्बर आना है, गुरूर आना है, चोर बाजारी आना है, रिश्वत आना है, धोन धमकी आना है पिया, जबर आना है पिया। ये तो अपने अख्तियार च सके को जोड़ देवे इस तरह की गल करके मेरे ख्याल में अखान जेड़े सराइकी जी अखान पुणे जी वो तुम काफी अखान भी देंदे हो और ये बहुत सोहना बड़ा प्रोग्राम हो रहे नाद नदावे हाँ पुत्र बजावे हाँ बहुत सारे अखान भी अच्छा अच्छा ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਕਲਾਮ ਵੀ अता करो अच्छा सर मैं अर्ज ये कह रहा कि चूंकि मैं बाकायदा मुशायरे च बहना कहनी नहीं जी ਤਾਂ ਕਲਾਮ में कुछ न कुछ जरूर याद हो सी पिया ते मैं कुछ जोड़े जी जी मारे ने बिस्मिल्लाह हर पासे शर्ते छेड़े हिन क्या बात आ खैर अल्लाह शला खैर हो खैर होगी हर पासे शर्ते छेड़े हिन आ खैर खैर अल्लाह अल्लाह चला खैर होगी अब्बास में ते को हाल दे मां कुछ तो सुन माशाल्लाह खैर हो चला खैर वाह मेरी अख दे रस्ते टुरदा आ मेरी रूह तई आ आहा शला खैर होगी आहा ना मैं ते तू दे छिड़े दा भला सादा क्या चला शला खैर खैर होगी वाह वाह और इमें यार उलामे हुंदन पे सको सदके आप बलामे हा बहुत अच्छे दो चार कोई लफ्ज मोहब्बत दे बस प्यार दे नाल अलामे हा क्या बात बिल फर्द अब्बास जी नहीं निभदी सको अंगली भन समझावे हा बहुत अच्छे असां सिझा से तेरी धरती दे हाय हाय सको अटकल नाल नहावे हा। लावे हाँ वाह वाह और वाह ये प्यार ता सीप दा चोला है वाह सही सीते सीप अधरोड़ता ना वाह ये प्यार ता सीप दा चोला है सही सही सीते सीप अधरोड़ता ना तॾे सड़ते सामन लंघ आए हुन तपदी धुपते टोरता ना बहुत अच्छे बहुत तू सादी अकदा सोजल हई सकूं देख करई मुंह मोड़ता ना मर गए अब्बास के नाल न टुर मर गए दिहाद को छोड़ता ना जोड़ता ना बहुत अच्छे और तेरे ना दे सदके जीवन दी हाँ चस आ गई है चस चेंदे कहते पे तेरे ना दे सदके जीवन दी चस आ गई है दस चस चेंदे प्यों तेरे रस्ते यार वटावण दी दस आ गई है चस चेंदे पियो वाह वाह तेरे साथ च कसदे होके हन वाह कस आ गई है चस चेंदे पियो बहुत अच्छे अब्बास सैलाबी लोग खासे तस आ गई है चस दस चेंदे चेंदे दस आ जी गए और इधर नाल ही गणवा जोड़ा ऐसी कि क्या आखूं क्या इस सामने है वाह एक फेंग विसाल दी बस नहीं आई बहुत अच्छे तेरी दस नहीं आई बहुत अच्छे क्या आखूं क्या इस सामने है एक फेंग विसाल दी बस नहीं आई तेरी दस नहीं आई हंज रोज धमाला पैंदी रही अख मुई को कहंदी तस नहीं दस आई नहीं आई तेरी दस नहीं आई बहुत अच्छे दिल कमले को समझेंदी हाँ उनदे प्यार च तैको कस नहीं आई वाह वाह तेरी दस नहीं आई तू नहीं आया ई सामण दी सकु यार आवाज कोई चस नहीं आई तेरी दस नहीं आई बहुत अच्छे और एक डोड़ा में रात दा पढ़दा पे मेरे को बड़ा जी जी भांदा भी है रेडियो पाकिस्तान मुल्तान तो खैर बहुत नशर है डॉक्टर मुजम्मिल साहब जी का नाम की अस्सलाम वालेकुम सर जी डॉक्टर गुलबाज साहब दा असां इंटरव्यू गिंदे पे तुहाडा कोई पैगाम होवे उन्हां वास्ते या कोई गाल मोड़ करनी होवे सही है सही है ठीक है सर ठीक ठीक जी बस 5 मिनट। पंच वाले 5 मिनट बाकी रह गए
ਜੀ ਜੀ ਹਾਂ ਉਹ ਆਦੇ ਪਨ ਕਿ ਸੋਹਣੇ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਲ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕਰਾਂਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਤੇ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਲਾਮ ਦੇਵਾ ਬਸ ਤੇ ਇਹ ਦੋਹੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਰਾਇਕੀ ਸਾਡੇ ਅਦਬ ਵਿੱਚ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਤਾਰਿਕ ਜਿਹੜੇ ਦੋਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰੂਫ ਹਨ ਜਾਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮਿਆਰ ਸਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਥੋੜੀ ਕਲੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕਰ ਛੋਣਾ ਜੀ ਜੀ ਕਿ ਆਖਿਆ वेंदे कि सिर्फ शायरी च न सर जी ॾू बन के आहिनि थी शायरी नसर ढितर बन के आहिनि नावल है अफ़साना है दास्तान है नावल टितरा शायरी ਵਿੱਚ बुनियादी तौर पर ॾू बन के आहिनि एक गज़ल है हाँ। एक नावल गज़ल के अलावा जितने भी इन पे सारे नज़म आए हमद है नात है हाँ। सब कुछ ये ਹੁਣ ਤਾਂ ਹਜੇ ਤਾਂ ਬਦਲ ਛੋੜੀ ਹੈ ਨਾਤ ਦੀ ਗਜ਼ਲ ਦੇ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮਸਲਵੀ ਹੈ ਕਤਾ ਹੈ ਰੁਬਾਈ ਹੈ ਸਾਰੇ ਨਜ਼ਮਾਂ हैं अच्छा रोड़ा भी नज़म है नाम वाह मुख्तसर नज़म है सारे बहुत सारे शोरा कराम मैंने सर मेरा पहला मिसरा है दूजे नाल नहीं मिलता दूसरा तीजे नाल नहीं मिलता ये चौथे नाल अगर ये हिके मजमून ते हिन तो वो रोड़ा है वरना दू शेर इन पे हाँ पूरा नहीं वो फर्द नहीं वो फर्द मिसरे भी हिन पे दूसरे भी बाद औकात चारे मिसरे ना मौजू भी आपस में नहीं मिलता अहमद खान तारक नीमत से बड़ा शायर है पिया शाकर मेहरवी बड़ा शायर है पिया मुस्तफा खादम बड़ा शायर है पिया जमशेद नाशाद है पिया मुख्तार लगारी है पिया सरवर करबलाई सरवर करबलाई ये डोड़े लिखते पहन से हाँ ये तो खैर डोड़े लिखे ठीक है ना मोमन मौलाई है पिया मजबूरी से खैल भी है पिया ये बंदे के मुख्तलिफ शायर जिन्हों को पता है भी डोड़ा ही के थीम दना है अगर डोड़े च डू थीम आता ना सर तेने वेंदे राह विच कंध आ गई नहीं तो हाल हबीले चौहा तेडू औहा तेरे वेंदे राह विच कंध आ गई नहीं तो हाल हबीले चौहा तेडू औहा ई नित कुरलांदियां एक बैकू गल्ला रोंदे रहे कि मैं सादे खाप दसौहा मन पर चौहा ई नित कुरलांदियां अखियां को तदी अख दे नाल मंगाऊहा झुमरी पौहा बहुत आबास नहीं बेले साथ दिता तेरे लथे चोले पौहा नित ठमकाऊहा एक भी थोड़ी मैं को बड़ी खूबसूरत लग रही जेडी तुसा वो मर्दम शुमारी दे हवाले नाल एक गजल सी जेदा मुखातब है पिया मर्दम शुमारी वाला बंदा ना सी वो आए तो मैं को ना सी वो आके सी मैं तो ना तो पढ़ी खड़ा सी ते मैं चाहना थी तुसा अपने मुंह सौ भी तोरा पेशा क्या है मैं क्या मैं को ना तू शाहर दा ना झुमरी लिख सही वाह क्या मैं तो अपने शहर दा झुमरी हाँ पी वो कि में सही मैं कि यार मैं को तो ना ई शहर दे गलियां ही प्यार की वाह अगर सी वो कि मैं कि यार मैं गली विच निकला ना सी दूरों सारा जरा बुहारी ने मैं को देखे तो हाथ रोक हिंदे सही वो बुहारी नहीं लेना ओदे दी धूर ना इन ते न मने इन तो कोई बात को प्यार क्या में देखना इन वास्ते मैं आके कि जन्ना बंदे गिनन आला जीवे मैं की ते ना शाही लिखे वाह वाह लिखे तवत मैं को मिशड़ा शारदा सांझा झुमरी लिखे बहुत खूब असां पिड़ते बाहमण आले ढोले माहिए गाहमण आले पीर फरीद दी काफी लिखे पिड़ते नचदा दोली लिखे वाह वाह और रिस्क मनावण आले मालिक सारी किस्मत लिख दे वेले वाह मेरे लेख च जो भी लिखे ओंदी किस्मत चूरी लिखे और ए उंदा एहसान है जीवे वाह मैं को यार आबास सदेंदे वाह ए उंदा एहसान है जीवे मैं को यार आबास सदेंदे उंदी मर्जी जो आके भल मैं को उंदा बेली लिखे वाह वाह बंदे गिनन आला जीवे मैं कीते ना शाही लिखे अच्छा डॉक्टर साहब आजकल का जड़ा एक सोशल मीडिया पे जैसे देते पे सारी सराइकी तो बहुत कदीम जबान ते ये जड़ा उथा एक जो सराइकी के खिलाफ चलता पे असल हर जबान का एतराफ़ करेंगे हर जबान का एहतराम करेंगे क्या तुस समझते हो कि सारी सराइकी को भी उनको इहो जा एहतराम करना चाहिए गुजारिश है इल्तमास है कि इतना जितने भी लोग रहने पड़ना सारे एक पैदा इतराफ़ करें
جڑا وہ دیگر زبان پشتو والا ہے جو پنجابی پسند پنجابی بھی سر پاکستانی جتنے زبان ہیں وہ ایک خوبصورت پھل ہے نا سر عرض ہے کہ ہر زبان دے دو چار لوگ تے بیٹھے ہوندے ہیں نا ان دا مطلب یہ نہیں ہوندا کہ وہ پورا قبیلہ سارے خلاف ہن مطلب ایک وقت آیا کہ دو پاکستان دے بارے مختلف رائے رکھے نا جی جی اصل کو سارے دہشت گرد تھوڑی ایسے ہاں نہ بس وہ کوئی نہ کوئی بندہ ایسا ہونے پیا جڑا پوری سیکٹ کا کلٹ کا نہ کرے امیج خراب کر دے ورنہ میرے بے شمار لوگ ہیں جڑے پنجابی ہیں اور بڑے جگری یار انہیں اصل جڑے وہ پنجابی ہیں پہ وہ اصل دے جگری جا رہے ہیں پہ بالکل سر وسیع پیمانے تے نا سر اعتراف ہے پیا جب انٹرنیشنل اپنا جب سب کو مطلب ہے کہ یو این او نے آ چھوڑے بھی سرائکی کی زبان ہے ہن کیا گھبراؤن والی گل ہن کوئی کو اچھا ویسے تھوڑا کیا خیال ہے کہ جی ہوں پنجاب حکومت یا ساری ریاست کا خیال ہے کہ بال کو ماں بولی اپنا تعلیم دینی چاہیے وہ پنجاب دے کچھ سکولوں انہوں نے وہ بھی کچھ گل بھی کر چھوڑی تو یہ افیکٹو ہے سر دنیا پوری دنیا ماں بولی چ پڑھی ہوئی ہے نا ماں بولی میں یہ یقین ہے پیا کہ اگر ساری جڑی سائنس جڑی ہے پئی یہ اگر ساری سرائکی وچ ہوئے ہا تو اتھاں دنیا دے قابل ترین ڈاکٹر ہونا انگریزی نام دی بجائے کو سارے ذہین ترین بچے رل گئے نہیں کیا خیال ہے سارے جڑے ہن کار جو خراب تھی دی وہ کوئی بی ایس سی انجینئرنگ تھوڑی ہے پیا انجینئرنگ تو کون اسا جو کار ہن کے بنے ہیں روکو یار روکو سر روکے ان کی آواز ایسے نہیں بھی فلانا ہے مطلب انہوں نے کھولو سی وہ ایگزیکٹ اون جہاں تے ہاتھ لیندے تھے اور کو ٹھیک کر دے بالکل سر یہ نا ڈگری ایک پیش ہے اور چونکہ جڑے انگریزی خاص طور پہ جی یہ تو یہ بھی ہے سبق خاص کلاس ہی آ گئی جی لیکن انگریزی پڑھنے کے پیسے ہو سن تو وہ بان پڑھتی تو وہ ڈی ایم جی آتی اور پیسے آتی اور سیرس کرے تھی جہاں غریب بندہ ہے نہ وہ ایف سی جی سی پائی چلتی نہ وہ پڑھتی تو نہ ایچ ای ایس این ہوتے ایچ ای سونی نوسی پیا جائے مر سونی نوسی پیا سر اگر یہ تعلیم مادری زبانی چ گیا تو بہت بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب بہت سارا تھوڑا وقت بھی دیتے تھوڑے نال تا بہت سارا تھوڑا کام ہے تھوڑے ایک پروگرام بھی تھوڑا ہے انشاءاللہ وقت بھی اساں تھوڑے نال ایک نشست کرے سوں تے اے دسو کہ پچھلے دیاں تساں اتنا پارٹی ہاؤس دا ایک شعرا ادبا اور ان لوگوں واسطے اسٹرگل کی ہے تساں دے صدر بھی دے سب فخر ہے تو او دا کیا کہ پہلے بھی تو لوگ پہنچے سر بنیادی طور پہ عمارت کے اوپر کھنڈر بن گئی ہے وہ سارے ڈپٹی کمشنر صاحب پہلے خالد پرویز صاحب ان کے بعد محترمہ میرا بیدار صاحب آئے تھے انہوں کے ملنے سے بہت سارے احباب ملے تھے سبھی ملے ملے سن تو وہ اصل وقت کوشش کی تھی بھی اس کو کرو انہیں بھی خیر بہت کم کرتی تھے بنیادی طور پہ معاملہ ہی نا فنڈنگ والا وہ کمیٹی کی بلڈنگ ہے اور کوئی گورنمنٹ کا پیسہ کیوں نہیں کمیٹی آدھی پیسے کو نہیں سر کو تنخواہیں دے پیسے کو نہیں پر اندر یہ کہ صابر عطا صاحب اور چونکہ میرا اتنا ریڈیو کے آبن ہے اور اتنا اج کل آندن اپنا یاسر کیا نام ہے یاسر الفاظ صاحب انہوں کو گزارش کی تھی سے انہوں نے کہا ٹھیک ہے اگر کنسیپٹ کیا ہے میں کہ یار کہ وہ جگہ منگتے ہیں کہ کمیٹی منگتے ہیں کہ سب کچھ جگہ مل انہیں کہ میں پورے سو اساں ایک رول کر دیتے اور تو ڈٹھے ہوئے الحمدللہ سلسلہ چل پی سی اچھا ایک تمام تنظیمات اس مائک کے ذریعے میں پوچھا اسا فیس بک تے بار بار لکھتے بھی ایک کہیں لیا فروغ ادب ثقافتی نہیں ہے نا سی بعد میں فروغ او آدن کے بعد میں ادب فروغ ادب دا جائے میرے خیال تساں این دے سارے پروگرام دے ذریعے سر میں فیس بک تے بھی سب کو آ کے بھی آؤ سب لوگ یہ سارے لئیے دے جتنے بھی تنظیمیں ہیں وہ اتنا پروگرام کر سکتے بالکل کر اور ایک اچھی سر بالکل کر سی انہوں نے بس ہے اوپن ہے جڑا بھی بندہ آوے سی اور بہر ملاقات دا ایک اچھا سلسلہ شروع کیتے اچھا این پروگرام دے آخر تے تساں سارے تھل رنگ دے حوالے نال کوئی پیغام دے سو سر میں سب تو پہلے تو پہلے بھی آ کے نہیں بھی آخنا بڑا اچھا سلسلہ ہے پیا اللہ سی تو کوئی چانس دیتے ترمان فرید صاحب کو تو آگو کہ مائک کے ذریعے آواز کے ذریعے تو لوگوں تک پہنچتے پے ہو اور اتنا جس ٹائم گفتگو ہو سی نہیں سی تمام معاشرے نے سر پیور تھے
ਆਪਣੇ ਮਕਾਲਮੇ ਨਾਲ ਡਾਇਲਾਗ ਨਾਲ। ਇਵੇਂ ਸਰ। ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਬੈਠੇ ਵੇ, ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਇੰਪੈਕਟ ਹੋ ਸੀ ਔਰ ਇੱਕ ਨਿਮਾਰ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਸੋ ਵੀ ਸਮਰਾਟ ਜਿਵੇਂ ਗਲੀ ਗਲੀ 'ਚ ਨੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਨੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ, ਲੋਕ ਅਸਨ ਵੀ ਕਾਥੀ ਗਏ ਵੀ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਬਦਲੀ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਇਹ ਇਥੋਂ ਬਦਲਣ ਨਿਕਲਣ ਨਾ ਬੱਚੇ ਜੇ ਨਾ ਸਰ। ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਹੈ ਇਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸਿੰਘ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ ਸਦਰੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਵੇਲਾ ਤੋੜਕ ਪੁੱਜਾ। ਆਪਣੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਸ਼ਮਸ਼ਾਦ ਸ਼ਰਾਈ को ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਗੁਲਬਾਨ को ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼।